बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मैं ये जो आज आपसे बात कर रहा हूँ इसलिए कि मैंने आज नरेंद्र मोदी की सोशल मीडिया पे स्टेटमेंट देखी कि उसने कहा आप पाकिस्तान की तो बात ही ना करो, हम तो अब अमेरिका के साथ यानी हमारा पार्टनर अब अमेरिका है, फ्यूचर हमारी है इस पार्टनरशिप में है, तो पाकिस्तान की तो बात ही ना करो, पाकिस्तान तो अपने बोझ के अंदर ही ख़त्म हो रहा है। और ये जो ये तकब्बर भरी स्टेटमेंट थी ये तब हुई जबकि इसने अमेरिका का नरेंद्र मोदी ने दौरा किया और उस दौरे में बड़ी ज़बरदस्त इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए अमेरिका के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजीज़ में, डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट्स, हर चीज़ में। और उसके बाद जाहिर है एक फीलिंग आ गई है तकब्बर की कि हम एक सुपर पावर के पार्टनर बन गए हैं और पाकिस्तान किधर, और पाकिस्तान तो जिस तरफ जा रहा है अपने बोझ में डूबता जा रहा है। मैं ये आज इसलिए बात कर रहा हूँ कि मैं वो पाकिस्तानी हूँ जिसने बाहर कमाई की अपने 20-25 साल, सब कुछ बेच के आज पाकिस्तान है। कोई मेरा पैसा मुल्क से बाहर नहीं पड़ा, सारा पैसा मेरे नाम पे है, जो भी है, कोई चीज़ छुपाई नहीं है, कोई बेनामी नहीं है, मेरा जीना मरना पाकिस्तान में। और मुझे अफसोस ये है कि आज वो लोग ऊपर बैठ गए हैं और बिठाए गए हैं एक तकब्बर में एक आदमी ने, जिसने समझा कि वो इतनी ताकत है उसके पास कि वो जो मर्ज़ी कर दे, और कौम भेड़ बकरियां हैं, वो जो चोरों के भी ऊपर ला के बिठा दे तो कौम भेड़ बकरियों की तरह बस उसके फरमान मानेगी। वो लोगों को ऊपर बिठा दिया है जिनकी दौलत मुल्क से बाहर पड़ी है, जिनके पैसे, जिनकी बिजनेसेस, और बिजनेस क्या है? रियल एस्टेट, यानी यहाँ से पैसा दिया, वहाँ से ज़मीन, घर बार, रियल एस्टेट ख़रीद ली और बस ये बिज़नेस है, उसकी रेंट के ऊपर रहे, ये इनकी बिजनेसेस हैं। और यहाँ का सारा पैसा चोरी हर 30 साल से चोरी कर रहे हैं। हुदैबा पेपर मिल में जब पहली चीज़ सामने आई थी, जब इसहाक डार ने ख़ुद कहा कि मैं मनी लॉन्ड्रिंग करता हूँ, 164 का बयान लिखवाया कि मैं इनके पैसे बाहर भेजता हूँ और फिर जो पैसा इधर चाहिए हो वो फिर रिमिटेंसेस दिखा के यहाँ बुलाया जाता है फेक अकाउंट से। और वहाँ कोई काजी फैमिली थी जिसके ऊपर BBC की भी डॉक्यूमेंट बनी है, अखबारों में भी आया। तो ये 30 साल से यह पैसा बाहर भिजवा रहे हैं और ये आज मुहब्ब वतन पाकिस्तानी हैं, और इमरान खान और इसके सारे लोग हमें गद्दार साबित करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं ये आज इसलिए कह रहा हूँ कि हमारी तरह के लोगों, जिनका तो जीना मरना यहाँ है, जिनके ऊपर जितने मर्जी आप करप्शन केस कर दें और दहशतगर्दी के और कत्ल के, मैंने तो यहाँ रह के इनका मुकाबला करना है। वो लोग जो हर बारी बाहर भाग जाते थे, जब मौका मिलता था पावर से बाहर हाथ जोड़ के तो बाहर भाग जाते थे और फिर डील NRO करके वापस आ जाते थे। तो वो लोग आज इस मुल्क के फैसले कर रहे हैं और ऊपर बैठे हुए हैं और इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ खड़ी हुई है। और फिर इस्टेब्लिशमेंट हैरान होती है कि क्यों सोशल मीडिया पे हमारे पर ये तनकीद आ रही है, और जो तनकीद करता है वो गद्दार है। कि ये नहीं समझ आ रही कि क्या लोग बेवकूफ़ हैं, लोग 30 साल से इनको लोगों को नहीं देख रहे। अब ये सोचें कि ये फिर सारे बाहर चले गए हैं, मुल्क से बाहर इनकी मीटिंग्स होती हैं, ईदें बाहर होती हैं, बच्चे बाहर हैं, इलाज इनका बाहर है, और ये है मुहब्ब वतन पाकिस्तानी। तो मुझे तकलीफ़ इसलिए है कि बाहिसियत पाकिस्तानी मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई कि इनकी स्टेटमेंट, जॉइंट स्टेटमेंट आई अमेरिका की और हिंदुस्तान की, कि पाकिस्तान का बस अब सिर्फ एक रह गया है कि दहशतगर्द है। बस ये हमें वहाँ ला के खड़ा कर दिया है कि वो जो कश्मीर में हो रहा है, ये कश्मीर में ये नहीं कोई बेचारे वो 100 साल से अपनी आज़ादी चाह रहे हैं, उनकी जद्दोजहद है आज़ादी की, वो एक फ्रीडम स्ट्रगल है, उसको ऐसे नहीं कर रहे हैं। ये जी पाकिस्तान वहाँ दहशतगर्दी करवा रहा है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, वहाँ स्टेटमेंट दे दिया उन्होंने। फिर वही जो ग्रुप्स हैं कि पाकिस्तान में वो फलाना लश्कर है और ये और वो है, तो पाकिस्तान को तो वहाँ खड़ा कर दिया और फिर कहा है कि आप ये ख़त्म करें, हुक्म दिया हमें कि आप ख़त्म करें। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस
حکومت سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئے گی اس کے خلاف. کبھی پرائم منسٹر کے منہ سے کچھ نہیں نکلے گا, کبھی وہ جو باہر بیٹھا ہوا ہے لنڈن میں سزائے یافتہ وہ کبھی بولے گا نہیں, زرداری کبھی نہیں بولے گا, کیونکہ ان کے اربوں ڈالر ملک سے باہر پڑے ہیں, اربوں روپیہ ان کا باہر پڑا ہے اور ان کو سب کو پتہ ہے ان کا پیسہ باہر پڑا ہے. جب آپ کا وہ جب بھی چاہیں ان کے قانون ہیں وہ سارے ان کی ایجنسیز پتہ چلوا لیتی ہیں کہ کس کا کیا پیسہ پڑا. اور یہ جب جواب نہیں دیتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جناب ان کے جب جوتے وغیرہ پالش کریں گے تو وہ ہمارے سے بڑے اچھے ہو جائیں گے. اور بلاول بھٹو کی پتہ نہیں کتنے اس نے اربوں روپیہ خرچ کیا اپنے دوروں کے, ہر دوسرے دن امریکہ گیا ہوتا تھا. انہوں نے بھی بڑی خدمت کی ہے, سب وہاں ان کو خوش آمد کرنے میں آگے تھے. تو یہ نتیجہ ملا ہے کہ آج وہ جن کی 14 مہینے سے یہ خدمت کر رہے ہیں انہوں نے ان کے اوپر ایک ایسی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاکستان کی حیثیت بتا دی ہے. ہندوستان ہے اگلا, آپ نے ہندوستان کے اگر اسی طرح ان کے چیلے بن کے رہنا تو ٹھیک ہے, نہیں تو آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اصل میں اس کا یہ مفہوم نکلا ہے. مجھے کیوں تکلیف ہے اس کی؟ کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا جو ملک تھا یہ جس تیزی سے اوپر جا رہا تھا, آپ 60 کی دہائی میں ذرا دیکھیں پاکستان کیسے تیزی سے اوپر جا رہا تھا. ہم جب اسٹوڈنٹس تھے پاکستان میں, اسکول میں پڑھتے تھے تو ایک کانفیڈنس تھا. میں جب 70 کی دہائی میں کرکٹ کھیلنے گیا ہندوستان تو وہ ہمیں اور طرح دیکھتے تھے, ہمیں ان کو پاکستان کمپلیکس تھا, ہم ہر طرح آگے تھے ان سے. پاکستان کی مثال دی جاتی تھی 60 کی دہائی میں کہ ڈیولپمنٹ ماڈل دیکھیں پاکستان کا کتنی تیزی سے ترقی کر رہا ہے. ہمارے اوپر بلکہ ایک کتاب بھی کسی نے لکھی تھی کہ ایشین میریکل, کہ یہ وہ جو ملک ہے جو سب سے تیزی سے ایشیا کا کیلیفورنیا بننے جا رہا ہے. میرے ساتھ ملیشیا کے شہزادے پڑھتے تھے آگے, ہمارے ساتھ HSN میں یا سارے مڈل ایسٹ سے پاکستان کی یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس پڑھنے آتے تھے. پاکستان کے اندر ایک ہوپ تھی, کانفیڈنس تھا. 70 کی دہائی میں جیسا میں ہندوستان گئے تو وہاں میں اور طرح دیکھتے تھے. 80 کی دہائی میں بھی ہم جب میچ کھیلنے جاتے تھے تو جب واپس آتے تھے پاکستان تو لگتا تھا کہ غریب ملک سے امیر ملک میں آ گئے ہیں. میں 80 کی دہائی کی بات کروں, یہ زیادہ دیر کی بات نہیں ہے. جب سے یہ دو خاندان آئے ہیں 90 کی دہائی سے ہم پیچھے رہنا شروع ہوئے. یہ پیسہ بنانا شروع ہو گئے, ملک پیچھے جانا شروع ہو گیا. اور پہلے ہندوستان ہمارے سے آگے نکلا 90 کی دہائی میں, اور اس کے بعد بنگلہ دیش آگے نکل گیا. جس بنگلہ دیش کو ہم کہتے تھے ایسٹ پاکستان, بوجھ ہے ہمارے اوپر, ہم امیر ہیں وہ غریب ملک ہیں, وہاں سائیکلون آتا ہے تو ہمارے اوپر ہمیں ان کے پیسے دینے پڑتے ہیں. یہ میں اپنے کانوں سے باتیں سنی ہوئی ہیں. بنگلہ دیش بھی آگے نکل گیا. اور آج یہ حالات ہیں پاکستان کے کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہر دنیا کے جو نیچے وہ ملک جو ایک وقت پہ پاکستان کو دیکھا کرتے تھے ماڈل آف ڈیولپمنٹ, ہم سب سے نیچے اب جا رہے ہیں تیزی سے. اور سب سے جو افسوسناک بات مجھے کیا لگتی ہے, مجھے یہ آگے جو خوف آ رہا ہے کہ اگر ہم نے ابھی اپنا راستہ نہ بدلا اور جس راستے پہ یہ لے کے جا رہے ہیں, یہ جو فیشسٹ رجیم اوپر بیٹھی ہوئی ہے, جس تیزی سے ہمیں اس طرف لے کے جا رہے ہیں, آگے بالکل ہی امید ختم ہونے والی ہے اور یہ بربادی کی طرف ملک جا رہا ہے.